बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। मैं हूं उसामा तैयब। नाज़रीन, आज आपने देखा सारा दिन जो केस इमरान खान साहब का था, उसकी जो हेयरिंग हुई, उसके अंदर जो फैसला आया वो आपके सामने रखना है, और उसके बाद की सूरत हाल जो बन रही है वो थोड़ा सा आपके सामने रखना है। ये खातून जज को जो धमकी देने का मामला था, इसके ऊपर इमरान खान के खिलाफ तौहीन अदालत की फर्द जुर्म आयद करने का फैसला कर लिया गया है। इस केस की हेयरिंग के दौरान बताया यह जाता है कि वकील हामिद खान उनकी बहस हुई है, और उस बहस के दौरान जो है वो बहुत सी चीज़ें सामने आई हैं। उसके अंदर दानियाल अजीज, तलाल चौधरी, उनका जो फैसला है वो भी डिस्कस हुआ, और उसके अलावा फिरदौस आशिकावान साहिबा, उनका फैसला भी दोबारा से डिस्कस हुआ अतर बिनुल्लाह साहब की जानिब से, जो कि चीफ जस्टिस हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के। और इसमें जो एक चीज़ सामने आई है वो ये आई है कि इमरान खान साहब मुतअद्दिद बार ये कोशिश करते रहे कि उनको बात करने का मौका मिले, लेकिन उनको शायद सही तरीके से बात करने का मौका नहीं मिल सका। जब फैसला महफूज किया और 5 मिनट के ब्रेक के बाद वो फैसला सुनाने की बात आई, तो उस वक्त भी खान साहब ने खड़े होकर बात करने की कोशिश की, लेकिन उनको बात नहीं करने दी गई, उनको नहीं सुना गया। इस पे जो रिमार्क्स आए हैं जजेस के, वो रिमार्क्स एक तो ये जो आपकी डिस्ट्रिक्ट अदालतें हैं इस हवाले से, और दूसरा खातून जज के हवाले से खासकर जो रिजर्वेशन है वो ये है कि जो सपोर्टर्स हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, वो अगर कल को कुछ कर दें उनके खिलाफ, या अगर वो किसी पब्लिक प्लेस पे जाती हैं तो वहां पर किसी किस्म की कोई बात सामने आ जाए तो ये उसका जिम्मेदार कौन होगा। इस पे हामिद खान साहब ने ये भी कहा कि हम जो है वो इस बात की जिम्मेदारी लेते हैं कि हमारे सपोर्टर्स कोई किसी किस्म की ऐसी बात नहीं करेंगे। उसके बावजूद जब ये फैसला 5 मिनट के वक्फे के बाद सुनाया गया, उस फैसले के अंदर जो है वो फर्द जुर्म आयद करने का फैसला किया गया है, जो कि 15 दिन बाद उन पर फर्द जुर्म आयद की जाएगी। अब थोड़े से मेरे पिछले व्लॉग्स जरा उनको कनेक्ट कीजिए और देखिए कि जो मंजरनामे पे सूरत हाल बन रही है वो क्या बन रही है। वो ये है कि खान साहब को नाअहल किया जा सकता है। इस केस की मैं बात नहीं कर रहा, मैं अब ओवरऑल बात कर रहा हूँ कि जो चीज़ चल रही है उसके अंदर उनको नाअहल किया जा सकता है, उनको उनकी पार्टी को बैन किया जा सकता है, और नवाज शरीफ साहब के मुल्क वापस आने के चांसेस जो है वो बढ़ जाते हैं, क्योंकि वो जो उन्होंने शर्त रखी हुई है या डील जिसका वो जिक्र करते हैं, वो पंजाब के अंदर हुकूमत की बात है जिसके ऊपर काम शुरू कर दिया गया है। अब जब आप दहशतगर्दी के पर्चे भी करते हैं, ये जो केस जज ज़ेबा के हवाले से था, इसके अंदर भी हमें एक शिकस्त नज़र आ रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, इमरान खान साहब की, तो थोड़ा सा मुश्किलात जो है वो बढ़ती हुई नज़र आ रही हैं। दूसरी जानिब ये फैसला भी किया जा रहा है, या बहुत से लोग ये बात कर रहे हैं इस्लामाबाद के अंदर, कि इमरान खान साहब को गिरफ्तार जल्द ही कर लिया जाएगा। अगर उनको गिरफ्तार कर लिया जाता है तो फिर सूरत हाल वो शायद काबू में नहीं आएगी, क्योंकि जिस तरीके से हमने 25 मई को देखा कि 25 मई को ताकत के जोर पर रोक लिया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सपोर्टर्स को, इमरान खान साहब के सपोर्टर्स को, लेकिन उसके बाद जब उससे अगले दिन जो है वो खान साहब आते हैं तो बड़ी तादाद पेशावर से उनके साथ चलती है और इस्लामाबाद में पहुंचती है, 6 दिन का टाइम देते हैं। वो एक मैच्योर फैसला था एट दैट टाइम कि अगर उस वक्त खान साहब खाना जंगी की तरफ बढ़ जाते तो सूरत हाल काफ़ी जो है वो खौफनाक हो जाती, और पाकिस्तान जो है वो इस तमाम तर सूरत हाल का मुतहम्मिल एटलीस्ट इस टाइम के ऊपर नहीं हो सकता। हम ये आज से नहीं, ये सदियों से सुनते चले आ रहे हैं जब से पाकिस्तान बना है कि पाकिस्तान एक नाजुक दौर से गुजर रहा है, लेकिन सही मानों में आज पाकिस्तान एक नाजुक दौर से गुजर रहा है। आप उसकी वजह जो पॉलिटिकल सिनेरियो है वो है, उसकी वजह तारीख का बदतरीन सैलाब इस वक्त आपके 3 बड़े सूबों के अंदर उनको मुतासर किए हुए हैं। उन सैलाब मुतासरीन के लिए काम करने की जरूरत है, जिसके ऊपर हमें हुकूमतों का फोकस उस तरीके से नजर नहीं आ रहा। कुछ जमातें हैं जो इसके ऊपर काम कर रही हैं। अब ये जो फैसला है इसके ऊपर भी जो तनकीद है वो काफी ज्यादा की जा रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से। जो रिजर्वेशन है वो काफी ज्यादा की जा रही है। वो रिजर्वेशन क्या है? वो रिजर्वेशन ये हैं कि जो गुफ्तगू बाकी लोगों ने की है, दीगर पार्टीज के रहनुमाओं ने की है। अब देखिए, निहाल हाशमी साहब जो है वो जजेस के बच्चों तक पे चले गए, यानी इतनी बड़ी बात कर दी उन्होंने, और इसके ऊपर जो है वो बाकी लोग जो है वो अब ये उनकी ये रिजर्वेशंस हैं। जैसे मैं आपको बताता हूं कि मेरे पास ये जनरल पब्लिक के ट्वीट्स हैं कि नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, मरियम नवाज शरीफ, हमजा शहबाज, राना सनाउल्लाह, मौलाना फजलुर रहमान, क्या किसी एक केस पर भी फर्द जुर्म आयद हुआ है? क्या किसी एक मुजरिम की बेल भी चैलेंज हुई है? अब ये वो चीज है जो आम आदमी सवाल कर रहा है, आम आदमी ये सवाल पूछ रहा है। मैं बतौर इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में जो है वो काम करने के, मैं ये समझता हूँ कि हमें इदारों पर तनकीद नहीं करनी चाहिए, हमें किसी भी इदारे के शख्स पर तनकीद नहीं करनी चाहिए, हमें अदालतों पर तनकीद नहीं करनी चाहिए, जजेस पर तनकीद नहीं करनी चाहिए, लेकिन मेरा आइन मुझे ये हक जरूर देता है कि जब फैसला आ जाए तो उसके बाद मैं उसके ऊपर अपना कमेंट जरूर कर सकूं। यानी जब आपकी हेयरिंग हो रही होती है तो उस दौरान जो है वो आप उसके ऊपर बात नहीं कर सकते, लेकिन उसके बाद, क्योंकि वो आप असरअंदाज होने की कोशिश करते हैं आप उस केस के ऊपर, लेकिन उसके बाद आप उसके ऊपर जो है वो बात कर सकते हैं। तो ये जो अब एक आप देख रहे हैं कि अब ये जो अवाम एक दफा फिर से देखें, मकबूलियत में तो
تو دن بدن خان صاحب کی اضافہ ہو رہا ہے. آپ ان پہ دہشت گردی کے پرچے کرتے ہیں, آپ ان کو توہین عدالت کے اندر جو ہے وہ طلب کرتے ہیں. توشہ خانہ کیس کے اندر بھی کل جو ہے وہ جواب جمع کروایا, توشہ خانہ کیس بھی آپ سامنے لے کے آئے, فرا گوگی اس کو بھی آپ سامنے, مطلب آپ نے سب کچھ کر کے دیکھ لیا ہے, لیکن خان صاحب کی جو مقبولیت ہے اس میں کمی نہیں آ رہی, کیونکہ یہ جنرل پبلک ہے, عام عوام ہے جو اس وقت ان کے بیانیے کے ساتھ کھڑی ہے. وہ بیانیہ چاہے امپورٹڈ حکومت کا ہے یا وہ بیانیہ آپ کا چاہے اس کا امریکی غلامی نامنظور کا ہے, اس کے ساتھ عوام کھڑی ہوئی ہے, ان کا ساتھ دے رہی ہے. ان کے جلسوں میں ان کے گھر میں بیٹھے ہوئے ہونے کے باوجود عوام سڑکوں پر آتی ہے, احتجاج کرتی ہے. تو یہ اگر آپ ان کا راستہ روکنے کی کوشش کر رہے ہیں تو یہ پاسبل نہیں ہو پائے گا, اس طریقے سے پاسبل نہیں ہو پائے گا. الٹیمیٹلی آپ کو اسی چیز پہ جانا پڑے گا جس کا مطالبہ خان صاحب کر رہے ہیں. اور آج پاکستان جس دور سے گزر رہا ہے, یہ جو پچھلے 5 ماہ ہیں, اس میں مہنگائی جس قدر آپ نے بڑھا دی ہے, اس کے اندر میں یہ بتانا ضروری سمجھتا ہوں کہ یہ جو اگلا آنے والا 1 سال ہے, اگر الیکشنز نہیں ہوتے تو اس 1.5 سال کی ذمہ داری تو کوئی حکومت بھی قبول نہیں کرے گا, کیونکہ حکومت تو بڑے آرام سے یہ کہہ دے گی. مفتاح اسماعیل صاحب تو ابھی بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ میں شرمندہ تو ہوں, مہنگائی ہو رہی ہے, لیکن میرے پاس صرف 1 سال کا ٹائم ہے. یعنی آپ نے ٹائم فریم ابھی سے بتانا شروع کر دیا ہے. جب آپ نے یہ حکومت قبول کی تھی تو اس وقت بھی آپ کو پتا تھا کہ آپ کے پاس کتنا ٹائم ہے, اس وقت بھی آپ کو اکانومی کی صورتحال پتا تھی, اس وقت 13 جماعتوں کو یہ ساری صورتحال پتا تھی. اور آج میں یہ سوچتا ہوں کہ یہ تمام چیزیں جو گفتگو اداروں کے بارے میں پاکستان پیپلز پارٹی زرداری صاحب کر چکے ہیں, جو گفتگو اداروں کے بارے میں نواز شریف صاحب کر چکے ہیں, ادارتی شخصیات کے بارے میں جو گفتگو کر چکے ہیں نام لے کے اپنے جلسوں کے اندر, اس کے اوپر کوئی بات نہیں کی جا رہی, اس کے اوپر خاموشی ہے. جبکہ خان صاحب اگر کوئی بات کرتے ہیں یا ان کے حامی کوئی بات کرتے ہیں تو ان کی بات کو جو ہے وہ اس کو کرٹیسائز بھی کیا جاتا ہے, حکومت کی طرف سے جو کرٹیسائز کیا جاتا ہے اس کے اوپر سب سے بڑے سوال ریز ہوتے ہیں کہ حکومت جو خود اس سارے پروسیس سے گزر چکی ہے وہ کس تناظر میں یہ ساری باتیں کر رہی ہے. یعنی جو کچھ آپ کر کے آئے ہوئے ہیں وہ اگر آج کوئی دوسرا بات کر رہا ہے, کیونکہ کل آپ تو ووٹ کو عزت دو کا نعرہ لگاتے تھے, وہ آپ کے ووٹ کو عزت دو کا نعرہ کدھر چلا گیا؟ آپ یاد کریں آج سے 6 ماہ 7 ماہ 1 سال پہلے نواز شریف صاحب جو ہے وہ صرف ووٹ کو عزت دو کے نعرے کے اوپر تھے, اور ہم تصور بھی نہیں کر سکتے تھے آج سے سال پہلے کہ ان کو دوبارہ حکومت مل سکتی ہے, لیکن ان کو حکومت ملی. اب آپ کے سامنے ہے, شہباز شریف صاحب وزیر اعظم ہے ملک کے, زرداری صاحب کا بیٹا بلاول بھٹو زرداری وہ وزیر خارجہ ہیں پاکستان کے, اور یہ ایک مکس اچار جو ہے وہ حکومت ہے جو پاکستان کے اندر اس وقت میں سمجھ رہا ہوں کہ جو معاشی طور پر تباہی کی مکمل طور پر ذمہ دار ہے. اور اگر ان چیزوں کے اوپر فوکس نہ کیا گیا خدا نخواستہ تو بہت حالات مزید خراب ہو جائیں گے. اس وقت ہم آئینی بحران سے گزر رہے ہیں, اس وقت ہم معاشی بحران سے گزر رہے ہیں, گورننس کی صورتحال آپ کے سامنے ہے, فلڈ وکٹمز آپ کے سامنے ہیں. یعنی آپ جس چیز کے اوپر نظر دوڑائیں, آپ کی اشیاء خور و نوش کی قیمتوں کو آپ دیکھ لیجئے, آٹا دال چینی کی قیمتیں آپ دیکھ لیں کہ ایک ہوش ربا اضافہ ہے کہ جو خوفناک حد تک مارکیٹس کے اندر آپ جاتے ہیں تو آپ پریشان ہو جاتے ہیں کہ یعنی یہ چیزوں کی جو قیمتیں ہیں وہ آسمانوں سے باتیں کر رہی ہیں. 100% آپ نے جو ہے وہ مہنگائی کر دی ہے ان 5 ماہ کے اندر, اور پتہ نہیں آنے والے وقت کے اندر آپ نے اگر 1 سال آپ کے پاس حکومت رہتی ہے تو کیا ہوگا. اس کا حل ان تمام بحرانوں کا ایک ہی ہے کہ آپ الیکشنز کروائیں, لیکن الیکشن سے تو آپ بھاگ رہے ہیں. نواز شریف صاحب اور اس لیے پاکستان واپس نہیں آ رہے کہ پنجاب میں حکومت نہیں ان کو مل پا رہی. اچھا, اب نون لیگ اور پاکستان پیپلز پارٹی وہ بھاگتی ہوئی نظر آ رہی ہے. آج الیکشن کمیشن نے جو جن 9 حلقوں سے عمران خان صاحب نے خود الیکشن کانٹیسٹ کرنے کی بات کی تھی, ان کے الیکشن پوسٹ پون کر دیے ہیں جو 9 ستمبر اور اس کے بعد 25 ستمبر کو تھے. یعنی وہ جو الیکشنز ہیں وہ پوسٹ پون کر دیے گئے, اور اس کی بھی وجوہات سامنے نہیں آ رہی, وہ وجوہات بھی سامنے آ جائیں گی. لیکن اس وقت جو صورتحال ہے اس کا حل صرف اور صرف اسی میں ہے کہ عام انتخابات کروائے جائے اور شفاف انتخابات کروائے جائیں, اور اس کے بعد فیصلہ کیا جائے کہ جس کو حکومت ملتی ہے وہ حکومت کرے, معاملات کو ٹھیک کرنے کی کوشش کرے, جو اپوزیشن میں بیٹھتا ہے وہ حکومت پہ ضرور تنقید کرے, اس کے اوپر بات کرے, لیکن اس طرح سے طاقت سے راستہ روکنے سے راستہ نہیں رکے گا. آج کے اس ولاگ سے اتنا ہی, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.